बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि दीन इस्लाम इस वक्त तेजी से फैलने वाला मजहब है और इंशाअल्लाह अनकरीब ये एक दिन दुनिया का सबसे बड़ा मजहब बन जाएगा। दीन इस्लाम वाहिद एक ऐसा मजहब है जिसे लोग करीब से जान लेते हैं तो इस्लाम कबूल कर लेते हैं। नहीं तो दुनिया में बहुत ऐसे भी मजहब है जिन्हें कबूल करने का मकसद सिर्फ एक ही होता है कि उन्हें किसी से प्यार हो जाता है और फिर मजबूरन उनसे शादी करने के लिए अपना दीन बदल लेते हैं और फिर वो इसमें खुश हो जाते हैं कि किसी ने हमारे लिए अपना मजहब छोड़ दिया है। अलबत्ता आज जिसकी कहानी हम आपको बताने जा रहे हैं वो एक कोलंबिया के सिंगर है जिसने खुद तो इस्लाम कबूल किया, साथ ही अपने हस्बैंड और बच्चे को भी मुसलमान बना दिया। माशाअल्लाह, आप यहाँ कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की ये स्टोरी बहुत ही दिलचस्प होने वाली है, तो आप इस वीडियो को एक मर्तबा पूरा ज़रूर देख लें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल सफ़क सुभान को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर थोड़ी-सी भी पसंद आए तो एक लाइक भी My कर name is दीजिएगा। Sandra, and I embraced Islam 10 years ago at the age of 31. I was born in Colombia. दोस्तों, ये बताती है मेरा नाम सेंड्रा है और मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है। मैं कोलंबिया में पैदा हुई ईसाई खानदान में। मेरी फैमिली कैथोलिक से ताल्लुक़ रखती थी। जब मैं छोटी बच्ची थी तो मैं चर्च की एक्टिविटीज़ में बहुत इंटरेस्ट के साथ हिस्सा लेती थी। ख़ास तौर पर जोएर में एक ख़ास किस्म की सिंगिंग होती है जो चर्च की मुख्तलिफ़ कामों में परफ़ॉर्मेंस की जाती है। मैं 6 साल की उम्र से ही क्रिसमस हो या ईस्टर चर्च की हर तकरीब में सिंगिंग करती थी। दरअसल मुझे चर्च की हर एक्टिविटी इसलिए पसंद थी कि मुझे सिंगिंग का मौका मिलता था और जब मैंने हाई स्कूल कंप्लीट किया तो मुझे इस बात का एहसास होने लगा कि सिंगिंग की सलाहियत से भरपूर हूँ। मेरे खुदा ने मुझे एक खास सलाहियत दी है। मैं कोलंबियन लोकल लेवल पर कई सिंगिंग का मुज़ाहिरा किया और मैं म्यूज़िकल परफ़ॉर्मेंस की वजह से सिंगिंग के शो में तरक्की करने लगी। फिर मैंने अपेरा सिंगिंग में स्पेशल सिंगिंग की ट्रेनिंग ली। मेरे कोलंबियन में अच्छा अपेरा गाने वालों की बेहतरीन सिंगर में शुमार किया जाता है। बल्कि कोलंबिया से बाहर ऑस्ट्रेलिया में परफॉर्मेंस करने का मुझे मौका मिल गया। मैंने दिलो जान से इसमें हिस्सा लेकर परफॉर्मेंस किया क्योंकि ये मेरी कामयाबी की आखिरी सीढ़ी में से एक थी। मैंने कई सला मैंने कई सालों तक इस दुनिया में गुम रही और इस बीच चर्च और मजहब से बहुत दूर हो गई। मेरे फैमिली के फ़ोन अक्सर आते रहते थे और कहते थे चर्च जाते रहना। फैमिली को खुश करने के लिए मैं कभी-कभी चर्च भी चली जाती थी, कभी इस चर्च तो कभी उस चर्च। कभी मैं मरियम के पेंटिंग के सामने मोमबत्ती जलाती और कभी किसी चर्च के मुजस्मे के आगे मोमबत्तियाँ जलाती। मगर मैं ये सब कुछ अपने दिल से नहीं कर रही थी, अपने फैमिली के कहने पर उनके खुशी के लिए करती, क्योंकि मुझे अपने फैमिली से बहुत मोहब्बत थी और मुझे मोहब्बत आज भी है। चर्च से अब मेरी किसी किस्म की दिलचस्पी या दिली इच्छा नहीं थी। उम, और और बचपन में भी मैं चर्च की एक्टिविटीज़ में दिली या रूहानी ताल्लुक के लिए नहीं, बल्कि मौसीकी के लिए ही भाग लेती थी, क्योंकि मुझे सिंगिंग पसंद थी। सच पूछो तो मुझे इन मुजस्समों और मरियम वगैरह की पूजा करना पसंद ही नहीं था। मेरे नज़रिए के मुताबिक खुदा जैसी ताकतवर हस्ती सिर्फ़ एक होनी चाहिए थी। खुदा की ताकत कई हिस्सों में तस्कीम होना और इख्तियार का इतने लोगों में तक़सीम होना मुझे कभी समझ में ही नहीं आता था। बहरहाल मैंने ऑस्ट्रेलिया में रहते हुए ही सिंगिंग में कई डिग्री ली और यूँ ही अपना करियर बनाने का फ़ैसला कर लिया। ऑस्ट्रेलिया में मैंने फाइनल डिग्री करने वाली थी, सिर्फ़ 2 मंथ बच गए थे कि एक दिन मैं रात को कमरे में अकेली सो रही थी और मेरी आँख खुली और मैं सोचने लगी कि पिछले इतने सालों से मैं चर्च जा रही हूँ, मगर मैंने कभी खुदा से अपना ताल्लुक बनाने की कोशिश ही नहीं की। बस इस ख़्याल के दिल में आने की देर थी, मैं रोने लगी। मैंने खुदा से दुआ की, मुझे माफ़ कर दे और अगले इतवार को मैंने चर्च जाकर किसी मरियम या
سینٹ کے مجسمے کے سامنے موم بتیاں جلانے کی وجہ صرف و صرف خدا کی عبادت کرنے کے فیصلہ کیا، اور مجھے لگا خالص خدا کی ہی عبادت کرنی چاہیے۔ اور میں رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی، او گاڈ مجھے گائیڈ کر، کیسے تیرے طرف آؤں، تیرے طرف آنے کا صحیح راستہ کون سا ہے۔ بس میں رو رہی تھی، دعائیں مانگ رہی تھی۔ پھر میرے زندگی میں تبدیلی یوں آئی کہ ان دنوں کینیڈا کی امیگریشن بہت عام ہو گئی تھی اور بہت سارے لوگ کینیڈا شفٹ ہو رہے تھے۔ تو میں نے بھی کینیڈا امیگریشن کے لیے اپلائی کر دیا اور جلد ہی میرے درخواست منظور ہو گئی، مجھے کینیڈین امیگریشن مل گئی۔ مجھے احساس ہوا یہی میرے اللہ کی طرف سے رہنمائی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے میری زندگی کے لیے بہتر راستے کینیڈا میں کھولے تھے۔ یہاں کینیڈا میں بہت ٹائپ کے کلچر معاشرہ ہے، یہاں پر بہت سارے قوموں اور بہت سارے مذاہب کے لوگوں آ کر آباد ہیں، اور یہاں آ کر میری پہلی دفعہ کئی مسلمانوں سے ملاقات ہوئی اور دھیرے دھیرے ان سے دوستی ہونے لگی۔ پھر جب کبھی ہم مل کر اٹھتے بیٹھتے تو ایک دوسرے سے پوچھتے، آپ کے مذہب کے کیا اعتقاد ہے اور آپ کے مذہب کیا تعلیمات ہے، اور بھی بہت کچھ۔ یہاں مجھے یہ جان کر بہت حیرانی ہوئی، حضرت مریم علیہ السلام کا بہت بلند مقام ہے، اور مسلمان حضرت عیسیٰ کے لیے اپنے دلوں میں بہت ریسپیکٹ رکھتے تھے، اور ان میں مقدس کتاب قرآن میں بھی عیسیٰ اور مریم کا بہت تفصیل سے ذکر تھا۔ میں یہ سب جان کر بہت حیران تھی، کیونکہ مجھے اسلام کی جس خدا کی عبادت کی طرف عیسیٰ نے لوگوں کو دعوت دی تھی، یہ سب کچھ جان کر میری کیا دلی کیفیت تھی میں وہ بیان نہیں کر سکتی تھی۔ میرا دماغ بالکل معاف ہو چکا تھا، میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی، میرا منہ کھلا ہوا تھا، اور میرے منہ سے بڑے مشکل سے نکلا، اچھا۔ اگلے دن جب میں چرچ گئی اور میں نے پادری کے سامنے کئی سوال رکھے، مثلاً خدا کی طاقت کا کئی حصوں میں تقسیم ہونا وغیرہ وغیرہ، اور بھی بہت سوال جو میرے دل میں کئی سالوں سے چل رہے تھے، مگر پادری کے پاس میرے سوالوں کی تسلی والا جواب نہیں تھا، بلکہ میرے بار بار سوال کرنے سے ان کا لہجہ سخت ہو گیا تھا۔ پھر میں واپس آ کر اسلام کو قریب سے جاننے کی کوشش کرنے لگی۔ اس میں مجھے کئی مہینے لگ گئے، مگر دھیرے دھیرے مجھے میرے سارے سوال کے جواب اسلام میں ملے۔ پھر مجھے محسوس ہوا عیسائیت کی نسبت اسلام کی تعلیمات زیادہ واضح اور مختلف تھی۔ پھر اسی طرح کئی دن گزر گئے اور رمضان کا مہینہ آ گیا۔ میرے مسلم دوستوں نے مجھے ایک دن دعوت دی کہ میں ان کے ساتھ افطاری کروں۔ وہ افطاری مسجد میں تھی، وہاں پر بہت ساری مسلم عورتیں بھی تھیں، سب نے میرے بہت اچھے سے استقبال کیا۔ افطاری کے بعد ان لوگوں نے خود کھانے کی وجہ پہلے مجھے کھانا پیش کیا۔ میں جھجک رہی تھی اور شرمندگی بھی محسوس کر رہی تھی، سارے دن کے بھوکے پیاسے ہوتے ہوئے بھی مجھے پیش کر رہی تھی کہ میں کیسے کھا لوں۔ افطار کے بعد بہت دیر تک گپ شپ رہی، وہ سب عورتیں کی اخلاق بہت اچھی تھی اور وہ مجھے قائل کر رہی تھی۔ اس کے بعد تراویح نماز شروع ہو گئی۔ میں نے پہلی مرتبہ اللہ کی کتاب قرآن کی تلاوت سنی، اور میں ان سب کو عبادت کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی کہ کیسے سب ایک ساتھ رکوع اور سجدے کر رہے تھے۔ پتہ نہیں کیوں یہ سب میرے دل تو کیا روح تک کو اچھا لگ رہا تھا۔ حالانکہ میں عبادت نہیں کر رہی تھی، پھر بھی آج جو میں محسوس کر رہی تھی اتنے سالوں میں کبھی بھی چرچ میں محسوس نہیں کی تھی۔ بس اس دن میں سمجھ گئی اللہ کا ساتھ جڑنے کا حقیقی راستہ صرف اسلام سے ہی ملے گا۔ مجھے لگا یہ اللہ کا میسج تھا میرے لیے۔ پھر میں چھٹیاں گزارنے کولمبیا واپس چلی گئی اور ایک ایک فرد میرا بدلا ہوا رویہ محسوس کیا۔ میں نے اپنے فیملی سے مجاعش کے عقائد کے متعلق سوال کر رہی تھی، اور میرے فیملی حیران تھی، لیکن ان کے پاس بھی میرے تسلی نما جواب نہیں تھے کہ مجھے کیا ہو گیا ہے۔ جب میں چھٹیاں گزار کر واپس آ گئی تو میں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میری بیٹی اور میرے ہسبینڈ نے بھی اسلام قبول کر لیا۔
تو دوستوں آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا.